अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नासिर राजा और एक और प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट शमशाद मांगड़ साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। शमशाद मांगड़ साहब, इस वक्त ख़बरें बहुत गर्म हैं, बहुत तेज़ हैं और ख़ास तौर पे शकूक व शुबहात भी हैं और ये यकीन भी है कि 8 फरवरी को इलेक्शन हो जाएंगे। एक तरफ कोई ना कोई बंदा हर एक आके बीच में कह देता है जनाब तो पता है इलेक्शन नहीं हो रहे। तो ये क्या सिचुएशन है, इसके हवाले से क्या आप अपना तज्जिया या तबसरा करेंगे? देखिए राजा साहब, एक तो मसला ये है कि सिक्योरिटी की सूरत हाल दिन ब दिन जैसे जैसे इलेक्शन करीब आ रहे हैं खराब हो रही है, ये दहशत गर्दी के वाक़यात तेज़ी के साथ बढ़ रहे हैं। अल्लाह पाक और फिर हमने वो भी देखा कि बल्दियाती इलेक्शन यानी सुबह के वक्त बल्दियाती इलेक्शन होना थे, शाम को इलेक्शन कमीशन ने उनके मुलतवी होने का आर्डर कर दिया था। ये भी इमरान खान उस वक्त अपोजिशन में आ चुका था। बहरहाल राजा साहब, अगर देखें जब तक इलेक्शन हो नहीं ना जाते तब तक नहीं कुछ कहा जा सकता। तब तक कुछ नहीं कहा जा सकता। इलेक्शन की रात तक भी अगली सुबह क्या होगा कि इलेक्शन हो रहे हैं नहीं हो गए, फिर जब इलेक्शन का पूरा मैदान सज जाएगा, इलेक्शन हो रहे होंगे, फिर जब शाम को 5 बजे गिनती शुरू हो जाएगी, फिर हम समझेंगे इलेक्शन हो गए। लेकिन राजा साहब, आपको ये मैं बता दूं कि ये जो इलेक्शन होने जा रहे हैं इसमें बज़ाहिर तो इमरान खान साहब कह रहे हैं कि हम जीत रहे हैं, और उन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब को भी जज अबुल हसनात फैसला सुना के भागे हैं वहाँ से। उन्होंने क्या कहा, मैं थोड़ा सा इतराज़ करूंगा, भागे वाला अल्फाज अपना इस्तेमाल करें। भागे, देखिए जज ने जाना ही होता है ना, वो बैठा तो नहीं रहना होता यार। भागने वाला लफ्ज़ ठीक नहीं है। राजा साहब, मैं आपको बताऊं, मैंने आपको पता है ना कोर्ट्स कवर की हैं। नहीं, मुझे पता है, आप सुप्रीम कोर्ट कवर कर दें। जज जाते हैं, बैठ के फैसला सुनाते हैं। बल्कि एक फैसला तो ऐसा था कि सैयद ज़फ़र अली शाह केस में जो जस्टिस शाद अली खान ने फैसला सुनाया था, वो 300 से ज़्यादा सफ़ात थे। लोगों को नींद आना शुरू हो गई थी और जस्टिस शाद अली खान साहब एक एक सफ़ा पढ़ के सुना रहे थे। उन्होंने 2-3 घंटे पढ़ने में लगा दिए थे। फिर हम वैसे मिलने के लिए गए, मरहूम ज़िया शाह साहब और मैं और उनके साथ कुछ और लोग थे, तो उन्होंने फिर वो अपना फैसला मंगवा लिया। उन्होंने कहा कि देखें, उस वक्त वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर बन गए थे, कि ये है लैंडमार्क जजमेंट। हालांकि वो लैंडमार्क नहीं थी, वो बस मतलब उसमें भी उन्होंने, और जब बंदे को खुद भी यकीन ना हो तो फिर बंदा कोशिश करता है कि सारों को यकीन दिलाए। देखिए, जाते हैं, बैठते हैं, फैसला पढ़ के सुनाते हैं। जिस तरीके से जज अबुल हसनात, फिर उससे पहले हुमायूं दिलावर, ये सारी जो काम डाला जा रहा है, तो इसको आप किसी तरीके से भी नहीं कह सकते कि बड़े ज़बरदस्त फैसले वगैरह वगैरह। देखें, अब आगे अदालतों में जाके इन्हीं बातों पे जो मैं आपसे कर रहा हूँ इन्हीं पे बहस होगी। अच्छा राजा साहब, फिर मैं आपको ये बता, वहाँ पे इमरान खान साहब ने कैका मारा और ये भी कहा कि शाह जी हम जीत रहे हैं। अच्छा, लेकिन राजा साहब, जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, बेशक वोटर इमरान खान के लिए बेचैन है, बेशक वोटर इंतज़ार कर रहा है कि 8 फरवरी को उसने कड़ाका निकाल देना है और वोट देने हैं। लेकिन राजा उससे पहले मैं आपको बता दूं, 3 मरले हैं बड़े अहम पीटीआई के लिए। मिसाल के तौर पे जो बंदे सरकर्दा लोग हैं, जिनके साथ 15-20 वोटर हैं उनके ख़ानदान के, उनको पुलिस उठा सकती है, ठीक है। फिर दूसरा मरला आ जाएगा जिस दिन इलेक्शन होगा कि क्या जो पीटीआई का कैंडिडेट है वो हर पोलिंग एजेंट पे, पोलिंग स्टेशन पे अपना पोलिंग एजेंट बिठा पाएगा। ये असल नुक्ता है, ठीक है। अगर वो बिठा पाया तो क्या उसको वहाँ बरकरार रख पाएगा शाम तक 5 बजे? जब 5 बजे तक अगर वो बैठा रहा, फिर गिनती शुरू हुई, बेशक उसको भूख लगे, प्यास लगे, जैसा कि इमरान खान ने कहा है कि आपने रिजल्ट लेके निकलना है, क्या रिजल्ट लेने तक क्या उसको रिजल्ट दिया जाएगा? राजा साहब, आपके सामने यहाँ तो कागजात नामजदगी दाखिल करवाने गए हैं और बड़े बड़े मुअज़्ज़ज़ तरीन लोग गए हैं, उनसे झपटा मार के कागज़ छीन के लेके गए हैं। और ये वो कागज़ जो रिजल्ट वाला शीट होगी, ये तो होगी उस साइड पे ना, यानी मेरे पास। और अब मेरा ख्याल है अंदर मोबाइल ले जाने की भी इजाज़त नहीं है आपको। और मोबाइल ले जाने की इजाज़त, पहले तो ये कि आप तस्वीर बना लेते थे, हालात देख के उसकी फिल्मबंदी कर लेते थे, अब तो वो भी नहीं कर सकते। वो भी नहीं कर सकते, ठीक है। फिर यहाँ पे अगर उसको वो रिजल्ट शीट नहीं मिलती तो कम फारग है। अच्छा, फिर राजा साहब, ये कह दिया गया है इलेक्शन कमीशन की तरफ से सिक्योरिटी के नाम पे कि केपीके और बलोचिस्तान में नेट बंद रहेगा 8 फरवरी को, तो 2 सूबों में नेट बंद रहेगा। अल्लाह ही अल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अच्छा, फिर राजा साहब आगे भी आ जाए, मैं आपको ये मरले बता देता हूँ कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि हम जीत रहे हैं, फिर वो इलेक्शन की वो किस तरीके से अपना हुकूमत बना सकते हैं। इमरान खान, बेशक वोटर उनके साथ है। फिर जो इमरान खान के इंतखाबी निशान वाले, बेशक बैंगन है, फाख्ता है या जहाज़ है, जो इमरान खान के इंतखाबी निशान वाले लोग जीत जाएंगे। फिर कुछ तो ऐसे कमज़ोर लोग हैं जो अभी से डील करके बैठ गए हैं। मार साहब, मेरा कहने का मकसद, बैठने का मकसद ये है
کہ وہ ان لوگوں جیسے کہتے ہیں نا کہ میں نے نوٹ وکھا میرا موڈ بنے، وہ ان کے ساتھ جا کے بیٹھ جائیں گے، بلکہ الیکشن میں نہیں بیٹھ. جی آپ درست کہہ رہے ہیں. مقصد میں بھی آپ کو یہی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ لوگ جو ہے کچھ طے شدہ الیکشن لڑ رہے ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے یقین دلایا کہ ہمیں الیکشن لڑنے دیں، کمپین کرنے دیں، جیت کے ہم آپ کی طرف ہی آ جائیں گے، آپ جہاں کہیں گے ہم وہاں پہ بیٹھیں گے. لہٰذا ان کو آزادی کے ساتھ وہ کمپین کر اب رہے وہ ہیں. کس کو ڈاج کر رہے ہیں؟ ان لوگوں کو ڈاج کر رہے ہیں جن کو کہہ وہ رہے ہیں عمران خان کو ڈاج کر رہے ہیں. عمران نہیں خان ہو سکتا ہے عمران خان کو نہ چھوڑیں، ہو سکتا ہے جیت کے نہ چھوڑیں. راجہ صاحب جیت کے کیا، یہاں تو بڑے بڑے ان کا روزہ ٹوٹ گیا ہے، جتنا ظلم ہوا ہے یہ آپ کے سامنے ہی ہے. جمشید دستی کے ساتھ تو جو اس کا کچھ ہوا مطلب ہے نہ ہی سمجھیں پھر. نہیں، مقصد یہ ہے کہ جو اس وقت راجہ صاحب طاقت جہاں پہ ہے اور جس طریقے سے اس طاقت کا استعمال ہو رہا ہے، اور کوئی طاقت استعمال کرنے والے یہ نہیں دیکھ رہے کہ نفرتیں کتنی پیدا ہو رہی ہیں. وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یار ہم نے عمران خان کو نہیں آنے دینا. وہ کہہ رہے ہیں ہم نے کہا تھا کہ ہم نے اس کے اوپر ریڈ لائن لگا دی ہے، ہم نے ثابت کرنا ہے کہ جس پہ ہم ریڈ لائن لگا دیں وہ نہیں آ سکتا. لیکن وہ اس بات کو سوچنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ اپنے ہی سیاستدانوں پر ریڈ لائن لگانے سے کتنا بڑا نقصان ہوتا ہے. اس کے اثرات کیا ہو اور سکتے وہی ہیں؟ ریڈ لائن لگانے والے وہی دوست ہیں نا جنہوں نے نواز شریف کو عمر قید کی سزا سنائی تھی، پھر کسی عدالت کو پوچھے بغیر ہی جہاز میں بٹھا کے جدہ روانہ کر دیا تھا. پھر وہی ریڈ لائن لگانے والے ہیں نا جنہوں نے ابھی نواز شریف کو 10 سال قید کی سزا سنائی تھی، پھر اچانک پلیٹ لیس ڈاؤن کر کے جیل سے نکال کے سیدھا لندن روانہ کر دیا. جب آپ کا سسٹم اپنا اتنا بودھا، اسی لیے تو عمران خان بھی کہتا ہے کہ یہ چند سیکنڈ میں جو سزا سنائی گئی ہے نا، یہ چند سیکنڈ میں ہی ختم ہوگی. راجہ صاحب اس وقت پھر آپ ایک طرف، یہ پھر آپ دو طرف جا رہے ہیں. کیا ایک طرف تو آپ بالکل وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی چانس نہیں، اور دوسری طرف آپ یہ فرما رہے میں ہیں. تو اس الیکشن کی بات کر رہا ہوں کہ اس الیکشن میں کیا چانس ہے. اس الیکشن میں عمران خان کہ جو میں نے آپ کو 3 مراحل بتائے ہیں، اس الیکشن میں عمران خان کے لیے فی الحال کوئی چانس نہیں ہے. وہ جو ریڈ لائن والے ہیں نا، وہ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ریڈ لائن ہم نے لگائی ہے اور ہم نہیں مانتے عوام کے ضابطے. عوام لہٰذا وہ ووٹ دیں گے، موریں لگائیں گے، لیکن رزلٹ جو ہے نا راجہ صاحب وہ عوام کی مرضی کا نہیں نکلے گا. تو پھر کیا آگے کیا ہوگا؟ اس کا آگے وہی ہوگا جن کے ساتھ دیکھیں نا لندن ڈیل ہوئی ہوئی ہے، جو ڈیل ہے، وہ ڈیل کے دیکھیں نا ایک ایک شق پہ عمل آہستہ آہستہ ہوتا چلا جا رہا ہے. ایک طرف تو عمران خان کو تیزی کے ساتھ سزائیں، 2 دن میں 2 بڑی سزائیں، تیسری سزا عدت میں نکاح والی بھی انہوں نے بالکل تیار کی ہوئی ہے، بلکہ میرا تو خیال ہے کہ وہ لکھی بھی جا چکی ہوگی، بس سنائیں گے. پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ اب الیکشن کا جو جس طریقے سے ہے، اگر الیکشن ہوتا ہے تو مجوزہ جو رزلٹ ہیں وہ یہی ہیں کہ میرا پیا گھر آیا. تو جو طے شدہ معاہدہ ہے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ، ان کو اقتدار پہ بٹھایا جائے گا. پھر وہ میاں نواز شریف صاحب ان کے ساتھ کتنا عرصہ چلتے ہیں، کتنی عرصہ، اور میرا خیال ہے اس دفعہ میرا خیال آپ چلیں گے. آپ اس لیے چلیں گے کہ وہ ڈراتے رہیں گے نا میاں نواز شریف کو کہ چھڑیے پھر ذرا عمران خان چھڑیے پھر ذرا. عمران خان کے ڈر سے اب جو ہے نا نواز شریف اپنا روزہ نہیں ٹوٹنے دیں گے، اپنا وضو قائم رکھیں گے، اور حافظ صاحب اور میاں صاحب جو ہے نا وہ بالکل دستوں گریباں ہونے کی بجائے ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کے میرا خیال ہے کہ ایک پیج پہ رہیں گے. مالک صاحب یہ جو آپ کئی چیزیں ایسی اصطلاحیں استعمال کر لیتے ہیں کہ میں ڈر جاتا ہوں، میں ذرا کمزور سا بندہ ہوں، تو مہربانی فرمایا کریں کوئی ایسی چیزیں نہ آپ استعمال کیا کریں کہ میں ریزائن ہی کر جاؤں آپ کے ساتھ سے. اور راجہ صاحب دیکھتا یہ ہے نا کہ ایک پیج پہ یہ رہ کے پھر وہی آپ ادھر آ جاتے ہیں. میں جس چیز پہ اعتراض کر رہا ہوں گھوم پھر کے پھر ادھر سے وایا مندرا آ جاتے ہیں. یار تھوڑے عرصے بعد ہی تو وہ پیج پھٹ جاتا ہے، پھر پیج اپنا ہو جاتا ہے. آپ کوشش کریں نا نام شام نہ لیں آپ، تو میں بڑا مشکور ہوں. اور راجہ صاحب دیکھیں اب تو کھل کھلا کے اب ہمارے آرمی چیف صاحب نے کتنی زبردست طلبہ میں جا کے گفتگو فرمائی ہے. ٹھیک ہے، یہ سوشل میڈیا انہی نے شیطانی قرار دیا ہے نا. تو آپ کو نوجوانوں نے اعتماد کا اظہار کیا اپنی پاک فوج پہ. وہ جو سروے ہے، سروے تو راجہ صاحب جس قسم کا مرضی کروا لیں، یہ ہمارے جو یار آپ کیوں حقیقتوں کو کیوں جھٹلاتے ہیں؟ میں نہیں جھٹلا رہا، اللہ کی قسم اس قسم کے سروے راجہ صاحب. آپ مجھے بتائیں، میں اپنی فوج کے لیے، ہم اپنی فوج کے ساتھ نہیں ہیں، ہم اپنی فوج کا دم نہیں بھرتے. ہم کہتے نہیں کہ فوج ہمارے اس ملک کی بقا کے لیے اور اس کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں اور دے رہی ہے. راجہ صاحب آپ اس بات کو نہیں مانتے کہ یہ جو ملک بنا تھا وہ 8 لاکھ سے زیادہ لوگ شہید ہوئے تھے تو پھر بنا تھا. صحیح. تو 8 لاکھ سے زیادہ لوگ جو شہید ہوئے تھے ان کو تو آج تک آپ نے جناب علی درجہ اول کا شہری نہیں مانا ہوا. کیوں نہیں مانا؟ ہم یار جہاں ہم رہتے ہیں خدا کی قسم آج بھی ہمیں پناہ گیر کے طور پہ لیتے ہیں. یار اس پاکستان کے لیے ہم کھتریوں کو چھوڑ کے یہاں آئے تھے، ہم نے یہاں آ کے نئے سرے سے پھنس گئے. راجہ صاحب چھوڑیں یار اس بات کو، کیا بات کر رہے ہیں؟ ہم آدھا ملک گنوا کے جناب ہم سبق سیکھنے کو تیار نہیں ہیں. آپ کیسی بات کر رہے ہیں یار؟ آدھا ملک غلطیاں ضرور ہیں لیکن بالکل ہی ایک آپ فتویٰ کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں. اور یار جس نے آدھا ملک توڑا ان کا تو پہلے حساب کر لیں.
राजा साहब आप इलेक्शन पे आए, पहले बात हम जो तो मैं इलेक्शन पे आना चाहता यार हूँ, वो फिर उधर उधर निकल जाते आप हैं। जाली सर्वे की बात ना करें यार। नहीं वो बादशाह जाली सर्वे सर्वे। क्यों जाली क्यों है सर्वे, आप कैसे कहते हैं यार जाली? छोड़ें यार, हमें पता है यहाँ इस्लामाबाद के वीआईपी प्लाजो में बैठ के जिस तरह इस किस्म के सर्वे तैयार किए जाते हैं, यही सर्वे मरवाते हैं। जब आप अवाम की नब्ज पे हाथ नहीं ना रखते, जब आप नहीं सोचते कि अवाम क्या सोच रहे हैं, चले तो फिर मगर आपको ये साहब, सर्वे चूंकि मरवा हमारे देते हैं। प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो गया है, इस पे बहुत ज़्यादा बहस की जा सकती है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखें, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।